आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सूरह नूर के हवाले से है, और इंशाअल्लाह ताला इसका एक ऐसा वजीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, शेयर करूँगी जो आप करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी की हर परेशानी को ख़त्म फरमाते हैं। ख्वाह वो आपकी सेहत के हवाले से हो, आपके चेहरे के हवाले से हो, आपकी ज़िंदगी की कोई भी परेशानी है, जिस भी हवाले से आपकी वो इंशाल्लाह परेशानी होगी, अल्लाह करीम उसको हल फरमाएंगे। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह नूर है आसमानों का, ज़मीनों का। तो अल्लाह ताला इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाने पर कादिर हैं, और ये यकीन हमारा होना चाहिए। जब ये यकीन आपके दिल में आ जाएगा तो अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह हर अंधेरे से निकाल कर रोशनी में लाएंगे और आपकी परेशानियों को ख़त्म फरमाएंगे। गुजारिश करूंगी वीडियो ज़िक्र करने से पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहें। आज की वीडियो सूरत नूर के हवाले से, सूरह नूर जो कि कुरान करीम की सूरा है, और इसकी एक आयत है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, और ये बड़ी ही मशहूर जो है वो आयत है जिसको हर मुसलमान जानता है। अल्लाह ताला इंसान की ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मामलात ले आते हैं जो उसको पता नहीं होता कि बेशक ये उसको बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे हैं, लेकिन वक्ती तौर पर वो परेशान ज़रूर हो जाता है। जब भी उस पर कोई परेशानी आती है, कोई मुश्किल आती है, तो वो आपे से बाहर होता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम अल्लाह ताला के साथ गिले शिकवे करने शुरू कर देते हैं, और ऐसे करते हैं कि नाऊज़ बिल्लाह बाज़ औक़ात तो बहुत ही गलत अल्फाज भी हमारी ज़बान से अदा हो जाते हैं, लेकिन हमें नहीं पता है कि इसके जो इवज़ में अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फ़ैसले कर रहे हैं, या इसके जो हम पर जो परेशानी आई है इसकी मसलहत क्या है, हम नहीं जानते हैं। लेकिन हम अल्लाह ताला को कभी भी इस हवाले से कि बेशक जो एक माँ होती है, जैसे आप देखते हैं अल्लाह ताला 70 माँओं से ज़्यादा हमें चाहते हैं, हमसे प्यार करते हैं। तो अगर कोई माँ कभी किसी बच्चे को कोई चीज़ उससे लेती है, या उसको कोई सज़ा के तौर पर उसको कोई पनिश करती है, पनिशमेंट देती है, तो उसके पीछे उसकी इस्लाह होती है। बाज़ औक़ात इस्लाह भी होती है और बाज़ औक़ात मसलहत भी छुपी हुई होती है। तो वो अल्लाह ताला जो आपको 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करने वाली ज़ात हैं, वो किस तरह से आपको परेशान देख सकती हैं। इसके हवाले से एक वाक़या हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर का, कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने तख्त पर मौजूद थे, तो एक बेवा खातून जो है वो अंदर इंटर होती है आपके पास और अपना इंसाफ मांगने के लिए। तो आपने उससे कहा कि तुम्हारा जो मुकदमा है, या तुम किसके हवाले से तुम्हारी जो है वो शिकायत है, तो उसने कहा कि मैं अल्लाह से शिकायत करती हूँ। तो आपने फरमाया कि क्या बात है, तुम ऐसा बोल रही हो? तो उसने कहा कि मैं बेवा औरत हूँ, और मैं डेली जो है वो थोड़ा सा जो सूत है उसको काटती हूँ, और उसको काट कर मैं बाजार में बेचती हूँ। उसको बेचने के बाद जो मुझे हासिल होता है उससे मैं अपने बच्चों का पेट पालती हूँ। वो कहती है कि इस दफ़ा मैंने सोचा कि मैं ज़्यादा सारा सूत जो है उसको काटूंगी, फिर उसके बाद मैं उसको हफ्ते भर का जब जमा हो जाएगा तो मैं बाजार में बेचूंगी, और बेचने के बाद मैं जो आएगा इंशाल्लाह इकट्ठा अपने घर में सामान वगैरह जो है वो जमा कर लूंगी। तो ऐसा हुआ कि मैं अभी काट कर मैंने रखा है कि एक चील आसमान से आई है, और उसने वो सूत पूरे का पूरा उठा कर ले गई है। तो मैं गिला करती हूँ अल्लाह से, मैं शिकायत करती हूँ अल्लाह से कि मुझ बेवा का क्या कसूर, कि मेरी मेहनत जो है वो हफ्ते भर का वो सारे का सारा मेरा जो मेहनत थी वो ज़ाया हो गई है, मैं क्या करूँ। अभी वो अपनी बात को जारी किए हुए थी, अभी अपनी बात कर ही रही थी कि इतने में 10 ताजिर एक के बाद दीगरे जो है वो दाऊद अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हुए, और आपने उस औरत से थोड़ा वक्फ करने का बोला। आपने कहा कि थोड़ा रुको, थोड़ा तसल्ली रखो, मैं इनकी बात सुन लूँ। तो वो जो ताजिर थे उन्होंने कहना शुरू किया कि अस्सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, हम जो है वो ताजिर हैं, हम 10 के 10 ताजिर हैं। हम तिजारत के लिए जा रहे थे, हम समुंदर में, और हुआ ऐसे कि हमारी जो कश्ती है उसमें सुराख हो गया। अब हम सब जो हैं वो बड़े परेशान और रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआएं मांग रहे हैं। हर एक परेशान है, अल्लाह से रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहा है
کہ یا اللہ ہمیں بچا لے، یا اللہ ہمیں بچا لے، ورنہ ہمارا یہ پیسہ، ہمارا یہ مال، ہمارے یہ اسباب کس کام کے ہیں اگر ہماری زندگی ہی نہ ہو؟ تو ہم ہر ایک نے ہم میں سے یہ عہد کیا کہ یا اللہ اگر آپ ہمیں زندگی بخش دیں تو ہم 1000 درہم آپ کے راستے میں خرچ کریں گے۔ کہتے ہیں کہ ابھی ہم یہ دعا کی ہے ہم نے تو آسمان سے ایک چیل آئی ہے جس کے منہ میں کچھ لال رنگ کی چیز ہے، ہمیں نہیں پتا وہ کیا ہے، اس نے ہماری جو کشتی کی طرف پھینکا، اس کے ذریعہ سے، اس کی وجہ سے ہم نے وہ سوراخ جو کشتی میں ہو گیا تھا ہم نے اس کو بند کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی بچا لی۔ اب ہم سیدھے جو ہے وہ اتر کر ہم جو ہے ساحل پر ہم اترے ہیں، ہم بندرگاہ پر اترے ہیں اور سیدھے آپ کے پاس آئے ہیں تاکہ وہ درہم جو ہے وہ آپ کے حوالے کریں، آپ کسی مستحق کو دے دیں۔ تو وہ ایک کے بعد 1000 درہم انہوں نے رکھے ہیں اور وہ چلے گئے۔ تو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اس عورت کی طرف مخاطب ہوئے ہیں جو اللہ سے گلے شکوے کر رہی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ اے اللہ کی بندی، اللہ تیرے لیے آسمان پر عرش پر اللہ تیرے لیے یہ فیصلے فرما رہا ہے کہ تیرے اس سوت جس کی قیمت 1 درہم سے 10 درہم تک ہوگی، اور اللہ نے اس کی قیمت کیا لگائی ہے، تیری اس محنت کی اللہ نے قیمت کیا لگائی ہے کہ اللہ نے اس کے بدلہ میں تجھے 10,000 درہم عطا فرمائے ہیں، اللہ نے یہ تیری اس محنت کی قیمت لگائی ہے۔ تو ہمیشہ چھن جانے کا مطلب جو ہے وہ محروم ہونا نہیں ہے، اللہ نے اس کے بدلہ میں کیا آپ کو عطا کرنا ہے، آپ کی سوچ سے بھی بالا تر ہے وہ چیز۔ تو جب بھی کبھی پریشان ہو، کبھی بھی آپ پر کوئی پریشانی آئے تو بے شک اللہ سے کبھی بھی آپ کو غفلت نہیں ہونی چاہیے، کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے شکوے شکایتیں مت کریں، اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے رجوع کریں، فوراً سے اللہ کی طرف رجوع کریں اور اللہ سے مانگیں۔ اللہ کریم بڑے مہربان ہیں، وہ آپ کی پریشانیوں میں آپ کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتے، تو آپ نے فوراً سے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ تو سورہ نور کے حوالے سے جو وظیفہ ہے یہ انشاءاللہ آپ کو پریشانیوں کے اندھیروں سے نکال کر انشاءاللہ نور میں داخل کرے گا، اللہ کی وہ روشنی جو آپ کو راہ ہدایت کی طرف، جو سیدھے راستے کی طرف آپ کو لے کر جائے گی، جو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں سے نکال کر آسانیوں کی طرف لے کر جائے گی۔ تو یہ وہ سورہ ہے، آپ کے چہرے کا نور اگر آپ چاہتے ہیں، آپ اپنے کسی بھی بیماری کے حوالے سے کرنا چاہتے ہیں، مشکلات سے حل کے لیے چاہتے ہیں، تو آپ سورہ نور کو اس نیت سے پڑھیں کہ بے شک اللہ پاک آپ مجھے ان پریشانیوں کے اندھیروں سے نکال دیں، تو اللہ تعالیٰ فوراً نکالیں گے۔ اور یہ یقین آپ کے دل میں ہو کہ یہ پریشانی، یہ مصیبت انشاءاللہ تعالیٰ میرے اوپر کسی نہ کسی مصلحت کے تحت آئی ہے، اور اللہ کریم اس کے بدلے میں انشاءاللہ میرے اوپر بہت مہربان ہوں گے اور مجھے اس سے بہترین عطا کر دیں گے۔ تو یہ یقین آپ نے دل میں رکھنا ہے اور اللہ کی ذات کو ہی حامی اور ناصر ماننا ہے۔ اور اگر آپ کے کوئی بھی ایسے معاملات ہیں، کوئی بھی آپ کے حالات ہیں، تو اپنے سے نیچے درجے والوں کو لازمی دیکھا کریں کہ جو ہم سے نیچے جو درجے کے لوگ ہیں، جو ایسی زندگی گزار رہے ہیں جن کو یہ بھی میسر نہیں جو ہمارے پاس ہے، تو آپ کے اندر انشاءاللہ شکر گزاری آئے گی۔ یہ بڑے جو اللہ تعالیٰ کے جو ولی ہوتے تھے، جو بزرگ ہوتے تھے، جب کوئی بھی ان کے پاس شکایت لے کر پہنچتا تھا تو وہ یہی ان کو درس دیتے تھے کہ اپنی جو نعمتیں ہیں ان کی طرف توجہ کریں، جب ان کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کا شکر آپ کے اندر آئے گا، ناشکری آپ سے ختم ہو جائے گی۔ اگر ایک چیز چھن گئی ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو کوئی اور چیز جو ہے وہ مل ہی نہیں رہی ہے، اللہ نے اور بھی تو اتنا کچھ عطا کیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ نے سورہ نور کو ایک دفعہ پڑھنا ہے، پھر اللہ سے مانگنا ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی انشاءاللہ اللہ کریم ضرور پوری فرمائیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔